والسلام على من لا نبي بعدا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. صدق الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. تمام حضرات درود شریف پڑھیں. پنکھا بند کر دیں، شور آ رہا ہے. فانوس بھی چلاؤ، چھوٹا فانوس چلا دیں. واجب الاحترام میرے معززین، مکرمین، محترمین، سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ شعراء 19واں پارہ، چند آیات مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. اللہ رب العزت صحیح بیان کر سکنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو قرآن مجید کے ساتھ صحیح تعلق اور صحیح رابطہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑی آواز کم کرو، تھوڑی سی کم کرو، ہلکی سی. سامعین مکرم، آپ کی توجہ کا طالب ہوں. انشاءاللہ العزیز مختصر سے وقت میں کتاب اللہ کا یہ حصہ جو تلاوت کیا ہے، اس کے متعلق کچھ عرض کرنے کا ارادہ ہے. اسلامی مہینوں میں یہ مہینہ ذوالقعدہ کا مہینہ ہے، اور کچھ ہی دنوں کے بعد ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہونے والا ہے. یہ مہینے جو چل رہے ہیں، انہیں حج کے مہینے کہا جاتا ہے، اشہر الحج کہا جاتا ہے. ان مہینوں میں مسلمانوں کے لیے دو بہت بڑی خوشیاں اللہ بھیجتے ہیں. ایک خوشی صرف خاص طبقے کے لیے، اور دوسری خوشی سب مسلمانوں کے لیے. ایک خوشی اور ایک عبادت جو ایک خاص طبقہ کے لیے ہے، اسے حج بیت اللہ کہا جاتا ہے. حج کی لذت، وہ سفر کا سرور، وہ مزہ ان حاجیوں سے ہی پوچھئے جو اس سفر کے لیے عازم ہوتے ہیں، سفر پہ روانہ ہوتے ہیں. ان دنوں کی مشقت، وہاں کا قیام، وہاں کے پرکیف پرسرور نظارے، ان حجاج ہی کو پتہ چلتا ہے جو اس سفر کا لطف لیتے ہیں. اور دوسری خوشی ہے قربانی والی، دوسری عبادت ہے قربانی کی. یہ قربانی والی عبادت اور خوشی
दुनिया के कोने कोने में बसने वाले हर मुसलमान जो इसकी ताकत रखते हैं वो इससे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। ये दोनों इबादतें हज बैतुल्लाह की हो या कुर्बानी की हो, इन दोनों इबादतों का ताल्लुक और दोनों इबादतों में जो याद आती है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम की पाकीज़ा कुद्दूसी जमात में वो उलुल आज़म पैगंबरों में से हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने अपना खलील, अपना दोस्त पैगंबर बनाया है। वत्तखज़ अल्लाहु इब्राहीम खलीला, मेरे प्यारे पैगंबर ऐलान फरमा दें हमने इब्राहीम को खलील बनाया है, इब्राहीम को अपना दोस्त बनाया है। अपने दोस्तों से, यारों से इम्तिहान भी लिए जाते हैं तो हमने इब्राहीम की ज़िंदगी का दूसरा नाम ही इम्तिहान रख दिया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक इम्तिहान से अभी गुजरते नहीं थे कि दूसरा इम्तिहान उनकी इंतज़ार में रहता था। सारी ज़िंदगी इम्तिहान की भट्टियों में अपने आप को गुजारते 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 फिर ये लकब हासिल कर लिया कि इत्तखद अल्लाहु इब्राहीम खलीला, सारे अंबिया की जमात में इब्राहीम को अल्लाह ने अपना दोस्त बना लिया है। कहो सुभान अल्लाह। इबादत हज की हो या कुर्बानी की हो, दोनों में तज़किरा और याद आती है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। कुरान मजीद के औराक, कुरान मजीद के पाकीज़ा सफ़हात इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तज़किरे से भरे पड़े हैं। मुख्तलिफ अंदाज में उनका तज़किरा होता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वो गुफ्तगू जो बाप से हुई कुरान ने उसे भी नकल किया, जो कौम से हुई वो भी नकल किया, जो वक्त के बादशाह से मुकालमा और मुनाजरा हुआ कुरान ने उसे भी अपने औराक में महफूज करके क़यामत के लिए, क़यामत तक आने वाले हर इंसान के लिए इब्राहीम की सीरत बना दिया। उन सारे तज़किरों में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक तज़किरा सुनाना चाहता हूँ जिसे आप मिशन इब्राहीम से ताबीर कर लें, जिसे आप कौम के साथ मुनाजरा करते हुए इब्राहीम की गुफ्तगू और मुकालमे से ताबीर कर लें। 19वें पारे में कई आयात में फैला हुआ ये किस्सा और वाकया हमें हज़रत इब्राहीम की दलेरी, बहादुरी, तौहीद में उनकी मजबूती, मिशन तौहीद के साथ वाबस्तगी याद करवा रही है। कुरान मजीद के औराक और ये आयात बय्यिनात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जुर्रत, बहादुरी और तौहीद के अकीदे में उनकी मजबूती हमें याद दिला रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माह मुबारक में, ये जो आने वाला माह है, शुरू होने वाला है, उसमें हमें कुर्बानी की तौफीक अता फरमाए और मरने से पहले पहले अल्लाह हमें हज बैतुल्लाह की सआदत से भी मालामाल फरमाए। ये दोनों तज़किरे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत और याद जिंदा कर रही हैं। खैर, ये तज़किरे आखिर में आएंगे, मैं थोड़ा सा इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा सुना दूँ। किताबुल्लाह की आयात हमें क्या बता रही हैं? फरमाया वत्लु अलैहिम नबा इब्राहीम इज़ क़ाल लियबीही व क़ौमिही मा तअबुदून। बुलंद आवाज़ से कह दें सुभान अल्लाह। وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ। मेरे प्यारे पैगंबर, मैं अल्लाह शानों वाला, मकामों वाला, रिफ़तों वाला,
آپ سے حکمن عرض کر حکمن کہہ رہا ہوں وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ. قرآن مجید میں جہاں اور نبیوں کے تذکرے آپ نے کیے ہیں حضرت ابراہیم کا قصہ اور واقعہ اپنی قوم اور اپنی امت کو سنا دیں. اے میرے پروردگار، حضرت ابراہیم کا تذکرہ کن لفظوں میں میں نے کرنا ہے؟ ابراہیم کی کون سی گفتگو میں نے ذکر کرنی ہے؟ حضرت ابراہیم کی گفتگو اپنے باپ سے بھی ہوئی، اپنی برادری سے بھی ہوئی، وقت کے بادشاہ سے بھی ہوئی. اللہ فرماتے ہیں نہیں نہیں، میرے پیارے پیغمبر، حضرت ابراہیم کی گفتگو اور مکالمہ اور مناظرہ جو اپنی قوم سے ہوا ہے وہ اپنی امت کو سنا دیں، اپنی امت کو سنا دیں. کیا گفتگو ہوئی ہے؟ ذرا توجہ کیجئے گا. اللہ فرماتے ہیں اذ قال لقومه اذ قال لابیه وقومه ما تعبدون. حضرت ابراہیم نے اپنے باپ کے سامنے، اپنی قوم اور اپنی برادری کے سامنے ایک سوال رکھا، ایک سوال کیا، ما تعبدون، اے میرے ابا جی اور اے میری برادری اور میرے قبیلے کے لوگوں، مجھے بتاؤ تو صحیح ہے تم کس کی عبادت کرتے ہو. پتا تھا ابراہیم کو کہ یہ بتوں کی عبادت کرتے ہیں، جن کی عبادت کرتے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن پھر بھی سوال کر کے انہیں ذلیل کرنا چاہتے ہیں، انہیں بتانا چاہتے ہیں یہ بت مشکل کشا نہیں، مشکل کشا صرف کون ہے؟ اللہ. عبادت کے مستحق صرف کون ہے؟ اللہ. توجہ. اذ قال لابی وقومہ ما تعبدون، اپنے باپ سے فرمایا اور اپنی قوم سے فرمایا، مجھے بتاؤ تو صحیح تم کس کی عبادت کرتے ہو. قوم کہنے لگی آپ کو پتا نہیں ہم کس کی عبادت کرتے ہیں. نعبد اصناما فنول لها عاکفین، ہم ان بتوں کی عبادت نہیں کرتے، ہم ان بتوں کی صرف پکار نہیں کرتے، بلکہ تو ہم سارا دن ان کے دائیں بائیں بیٹھ کے یہ امید اور یہ آس لگائے رکھتے ہیں کہ یہی ہمارے مشکل کشا ہیں. یہی ہمارے کیا ہیں؟ مشکل کشا. توجہ فرمائے، نعبد اصنامن، ہم ان کی عبادت ہی صرف نہیں کرتے، ہم تو ہر وقت ان کے پاس آس اور امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ یہی ہمارے معبود ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑے سمجھدار تھے، نبی کو اللہ نے ویسے بھی بڑی عقل دی ہوتی ہے. میں ایک دفعہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، نبی کی عقل اتنی بلند ہوتی ہے، اگر اس کی زکوٰۃ نکالی جائے، زکوٰۃ کتنا حصہ ہوتی ہے؟ کتنا حصہ ہوتی ہے؟ چالیسواں. نبی کی عقل کی زکوٰۃ نکالی جائے، پوری دنیا کے لوگوں کے لیے وہ زکوٰۃ ہی کافی ہو سکتی ہے. اللہ نے اتنی عقل نبی کو دی ہوتی ہے. اذ قال لابی وقومہ ما تعبدون، اے میری قوم مجھے مسئلہ سمجھا دو، یہ تم کس کی عبادت کر رہے ہو، کس کو تم پکارتے ہو؟ قوم کہنے لگی نعبد اصناما فنول لها عاکفین، ہم ان بتوں کی عبادت کرتے ہیں، ہم صرف عبادت نہیں کرتے بلکہ ہر وقت ان کے ساتھ امیدیں وابستہ کر کے ان کے پاس بیٹھے رہتے ہیں. یہ قوم نے کہا. اب حضرت ابراہیم نے سوال کر دیا. حضرت ابراہیم فرماتے ہیں اچھا میرے چند سوالوں کا جواب دے دو، اگر میرے سوالوں کا جواب دے دیا تو میں مان جاؤں گا کہ ان کی عبادت کرنا صحیح ہے، اور اگر تم میرے سوالوں کا جواب نہ دے سکے اور واقعتاً تمہارے پاس کوئی جواب بھی نہیں تو پھر ماننا پڑے گا تمہارا یہ عبادت کرنا سراسر غلط ہی غلط ہے. حضرت ابراہیم سوال کر رہی ہیں هل يسمعونكم اذ تدعون او ينفعونكم او يضرون،
اے میری قوم مجھے بتاؤ تو صحیح، ان بتوں کو جب تم پکارتے ہو کیا تمہاری پکاروں کو سنتے بھی ہیں یا کہ نہیں؟ معبود کون ہوتا ہے جو ہر وقت کیا ہو، پکاریں سننے والا ہو؟ تمہاری پکاروں کو سنتے ہیں؟ اچھا، پکاروں کو سننے کی بات کر کے حضرت ابراہیم نے فرمایا او ينفعونكم او يضرون، ایک اور میرا سوال ہے کہ آئے بت تمہارے نفع نقصان کے مالک بھی ہیں یا کہ نہیں؟ تمہیں نفع پہنچاتے ہیں، ضرر دیتے ہیں؟ یہ بھی ساری باتیں سننی، قوم کے پاس جواب تو تھا کوئی نہیں، ایک بڑی کمزور سی دلیل دینے لگے، کیا کہتے ہیں؟ قالوا بل وجدنا آبانا كذلك يفعلون، اے ابراہیم کیا سوال کرتا ہے تو ہم سے، کیا دلائل پوچھتا ہے؟ ہم بتوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ ہم ساری دلیلوں کی ایک ہی دلیل دینے لگے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں یہ سنتے بھی ہیں یا کہ نہیں، یہ نفع نقصان کے مالک بھی ہیں یا کہ نہیں، ہمیں تو صرف اتنا پتہ ہے ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارے آبا و اجداد ان کو پکارتے تھے۔ اللہ اکبر، یہ کوئی دلیل ہے؟ ہمارے وڈیرے ایسے کام کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم کو جوش آ گیا، توحید کا جذبہ آ گیا، حضرت ابراہیم جواب دے رہی ہیں، حضرت فرماتے ہیں افرائیتم ما کنتم تعبدون انتم وآباؤکم الاقدمون فإنهم عدو لی الا رب العالمین۔ حضرت ابراہیم نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کان کھول کے سنو، میں تمہیں بھی کہہ رہا ہوں، تمہارے وڈیروں کو بھی کہہ رہا ہوں، اور تمہارے بنائے ہوئے ان جھوٹے معبودوں کو بھی کہہ رہا ہوں، مجھے تمہاری عبادت سے سخت نفرت ہے، مجھے اگر عبادت سے محبت ہے تو صرف رب العالمین کی عبادت سے محبت ہے، الا رب العالمین مستثنا منقطع ہے، ساری عبادتیں غلط، تمہاری عبادت کرنا میں سخت نفرت رکھتا ہوں، تمہارے آبا و اجداد یہ عبادتیں کرتے تھے میں سخت نفرت رکھتا ہوں، اگر میرے دل میں کسی عبادت کی محبت ہے تو الا رب العالمین، میں صرف رب العالمین کی عبادت سے محبت رکھتا ہوں۔ کیوں؟ وجہ یہ ہے، یہ تمہارے معبود تم پکارو تو یہ سنتے بھی نہیں، تمہارے نفع نقصان کے بھی مالک نہیں، اور پتہ ہے میں ابراہیم جس کی عبادت کرتا ہوں وہ میرا والی بھی ہے، میرا کارساز بھی ہے، میں مشکلوں میں پھنس جاؤں تو وہ مجھے مشکلوں سے بھی نکال دیتا ہے، میں بیماریوں میں مبتلا ہو جاؤں تو وہ مجھے صحت بھی دیتا ہے۔ جب تمہارے معبود کچھ بھی نہیں کر سکتے، میرا معبود رب سب کچھ کر سکتا ہے، تو میرا اعلان ہے کہ عبادت کے لائق صرف کون ہے؟ یہ ابراہیم کا مشن ہے، مشن ابراہیمی ہے کہ عبادت کے لائق صرف کون ہے؟ اللہ۔ کوئی ولی حاجت روا نہیں، کوئی ولی مشکل کشا نہیں، کوئی نبی ولی اللہ کے سوا دور و نزدیک سے پکارے سننے والا نہیں، کوئی حاضر و ناظر نہیں، کوئی سننے اور دیکھنے والا نہیں، سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ یہ ابراہیم کا مشن ہے۔ اب حضرت ابراہیم دلائل دینے لگے ہیں اپنے رب کی وحدانیت پہ، اور ذرا سنیے رب کی وحدانیت کیسی حضرت ابراہیم نے سمجھائی۔ حضرت ابراہیم فرما رہے ہیں الذی خلقنی فہو یہدین، قرآن کا طالب علم ہوں، قرآن ہی کا سہارا لے کے اپنی تقریر کرنا چاہتا ہوں، الذی خلقنی فہو یہدین، پتہ ہے میرا رب کون ہے، پتہ ہے میرا مشکل کشا کون ہے، پتہ ہے میرا داتا کون ہے، الذی خلقنی فہو یہدین، میرا رب وہ ہے، میں کچھ بھی نہیں تھا، میرا تذکرہ بھی نہیں تھا، اس اللہ نے مجھے پیدا بھی کیا اور مجھے جنت تک جانے کے لیے سیدھا راستہ بھی دکھا دیا ہے، فہو یہدین، اس نے مجھے سیدھا راستہ بھی دکھایا۔ اور ذرا اس جملے کو تھوڑا سا کھولتے ہیں، الذی خلقنی، میرا پروردگار وہ ہے جس نے مجھے گندے پانی سے
इतना प्यारा वजूद अता किया कि कुरान में इंसान की पैदाइश की कस्में उठाना शुरू कर दी हैं। मेरा रब तो ये है। एक बात मंडियाला के मेरे नौजवान भाइयों तवज्जो से सुनिएगा, अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, माँ के पेट में खुराक का इंतजाम किया, तो माँ के पेट में क्या इंतजाम किया कि खुराक बच्चे के बदन में पहुंचानी थी, माँ का गंदा खून बच्चे की खुराक बन रहा है, अब वो खुराक बदन में जा रही है, मुंह के जरिए भी जा सकती थी, अल्लाह पाक ने नाफ के जरिए बच्चे के बदन में खुराक पहुंचाई, मुंह के जरिए नहीं। क्यों? अल्लाह ने मसला समझाया, ऐ मेरे बंदे ये गंदा खून जो माँ के पेट में मैं तेरी खुराक बना रहा हूं, तेरे मुंह के जरिए भी तेरे पेट में वो जा सकता था, लेकिन मैंने वो गंदा खून तेरी खुराक तेरे नाफ के जरिए बदन में पहुंचाई। मैंने तुझे सबक सिखला दिया है कि इसी जबान से कल तूने मेरा और मेरे नबी का नाम लेना है। मैं अल्लाह नहीं चाहता कि इस जबान से कोई गंदी चीज तेरे पेट में चली जाए। अब तूने भी ख्याल करना है, जबान से अल्लाह का नाम ले, जबान से अल्लाह के नबी का नाम ले, और फिर भी तू झूठी कस्में उठाए, फिर भी तू हराम खाए, फिर भी तेरी जबान से गालियां निकले, फिर भी तेरी जबान से चुगलियां और गीबतें हो रही हो, मैं अल्लाह ने तेरे बदन में खुराक डालने के लिए जबान को पाक रखा है, क्योंकि इस जबान से तूने कुरान की तिलावत करनी है, इस जबान से तूने अपने रब को पुकारना है, तूने भी जिंदगी गुजारते हुए जबान को पाक रखना है, जबान को कभी भी पलीत नहीं होने देना। अल्लाह ने सबक सिखलाया, अल्लज़ी खलक़नी फ़हुवा यहदीन। हजरत इब्राहिम ने बात आगे बढ़ाई, हजरत इब्राहिम फरमाते हैं, वल्लज़ी हुवा युत्इमुनी व यस्कीन, पता है मेरा परवरदिगार कौन है, जब मुझे भूख लगती है तो मुझे खिलाता भी है, जब मुझे प्यास लगती है तो मुझे पानी भी मुहैया करता है, ये मेरा रब है। इब्राहिम ने बात को आगे बढ़ाया, हजरत फरमाने लगे, वैदा मरिज़्तु फहुवा यश्फीन, मेरा रब तो वो है जब मुझे जरर पहुंचे तो वो मुझे नफा भी देता है, अगर मैं बीमार हो जाऊं तो मुझे शिफाएं भी मेरा रब देने वाला है। सारी बातें बयान करने के बाद हजरत इब्राहिम ने आखिरी दलील पेश की, वल्लज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन, जब मेरी उम्र पूरी हो जाएगी, जब मेरी जिंदगी के दिन पूरे हो जाएंगे, अल्लाह मुझे मौत भी देगा और क़यामत के दिन दोबारा जिंदा भी मुझे करके दिखाएगा। तुम्हारे माबूद ये कर सकते हैं? सारी कौम खामोश बैठी है। हज़रत इब्राहिम ने जब चुप करवा दिया, खामोश करवा दिया, अब अपने रब के सामने हाथ उठा के दुआ मांगने लगे हैं। इब्राहिम की सिर्फ दो तीन दुआएं मैं बयान करके फिर मैं अपने मौजू को लेके आना चाहता हूं हज और कुर्बानी की तरफ। जरा रबत देखिएगा, हजरत इब्राहिम ने अब दस्ते सवाल दराज कर दिया है, क्या सवाल करने लगे अपने रब से, जब मनवा लिया के लोगों हाजत रवा सिर्फ कौन। आप मानते हैं इब्राहिम के मिशन को? मानते हैं? तो फिर ऊंची आवाज से नारा लगाए ना मेरे साथ, हजरत इब्राहिम ने अपनी कौम से मनवा लिया कि इबादत के लायक सिर्फ कौन, मुश्किल कुशा सिर्फ कौन, हाजत रवा सिर्फ कौन, दाता सिर्फ कौन, दूरो नजदीक से पुकारे सुनने वाला सिर्फ मेरा रब है, रब के सिवा कोई नहीं। अब हजरत इब्राहिम अपना सवाल रब से मनवा मांगने लगे हैं, फरमाया वल्लज़ी अत्मउ अन यग़फिर ली ख़तियती यौमद्दीन, सुनो मैं अपने रब से दुआएं करने लगा हूं, और दुआ से पहले मैं ऐलान करने लगा हूं कि मैं दुआ बाद में मांगूंगा, पहले मेरा यकीन है कि मेरी दुआओं को सुन के कबूल करने वाला सिर्फ कौन है। दुआ बाद में मांगी, पहले यकीन बनाया कि दुआओं को सुनने वाला कौन है, अल्लाह, और फिर हमारी मांगी हुई दुआएं हमें जरूर हमारा रब अता करेगा। अब दुआ मांगते हैं, रब्बी हबली हुक्मा वअल्हिकनी बिस्सालिहीन। क्या तर्जमा सुनाऊं इस आयत का,
مشکل ترجمہ ہو جائے گا، میں دو لفظوں میں ترجمہ کرنے لگا ہوں، ربی ہب لی حکما، اے میرے پروردگار تجھ سے دو چیزیں مانگنے لگا ہوں، ربی ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے میرے پروردگار مجھے علم بھی کمال درجے کا عطا فرما اور پھر اس پہ عمل کرنے کا بھی کمال درجہ عطا فرما دے، علم بھی دے اور پھر مجھے اس پہ عمل کی توفیق بھی دے۔ طالب علموں آج ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ علم دے، ابراہیم کا مشن سنیں، رب ہب لی حکمن، یہاں سے علم سمجھ میں آ رہا ہے، وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ، یہاں سے عمل سمجھ میں آ رہا ہے، صرف علم نہیں مانگنا، دعا مانگنی ہے یا اللہ علم دے اور اس پہ عمل کی توفیق بھی عطا فرما، کہو آمین۔ یہ ابراہیم کی دعا ہے۔ آگے چلیں، حضرت ابراہیم کی دعا، وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اے میرے پروردگار میں نے اولاد مانگی تو نے اولاد سے نوازا، میں نے تجھ سے جو بھی مانگا تو نے میری جھولی میں ڈال دیا ہے، اب تجھ سے میں ایک دعا مانگنے لگا ہوں، وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اے میرے پروردگار مجھے وہ زبان عطا فرما دے جو میں اپنے دور میں بول کے جاؤں قیامت تک اسے زندہ رکھنا، مجھے وہ زبان دے دے۔ ابھی بات نہیں سمجھ آئی آپ کو؟ سبحان اللہ، بس چند لڑکوں نے کی ہے، آپ کو جب سمجھ آئے گی پھر آپ کہیں گے، سنیے گا، وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اے میرے پروردگار، میری تقریر کا عنوان کیا ہے؟ مشن ابراہیم۔ اب سنیے، ترجمہ بھی اسی طرح کرنے لگا ہوں، وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اے میرے پروردگار میں نے باپ کے سامنے توحید بیان کی، میں نے قوم کے سامنے مسئلہ توحید بیان کیا، میں نے وقت کے بادشاہ کے سامنے تیری ربوبیت کے نعرے لگائے، اے میرے پروردگار میں نے مکہ کی وادیوں میں تیری ربوبیت کا مسئلہ سمجھایا، میں نے مسئلہ سفر و حضر میں تیری توحید کا واضح اور روشن کیا ہے، وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، اے اللہ جہاں جہاں میں نے جو جو مسئلہ توحید کا پہلو بیان کیا ہے قیامت تک میرا یہ مشن زندہ اور جاری رکھنا ہے، میرا یہ مشن جاری رہنا چاہیے، میرا یہ مشن بند نہیں رہنا چاہیے، یہ دعا کی ہے۔ اب مجھے بتاؤ یہ دعا رب نے قبول کی یا نہیں کی؟ اونچی آواز سے کی یا نہیں کی؟ کیا دلیل ہے ذرا سنیے گا، ربط لگانے لگا ہوں۔ حضرت ابراہیم دعا مانگ کے خاموش ہو گئے، آگے بھی دعائیں کی، یا اللہ مجھے جنت دے، اللہ تو ہی تیری مرضی ہوئی تو میرے باپ کو بھی معاف کر دینا، اللہ ہم سب کو معاف کر دینا، یہ دعائیں مانگ رہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا باقی دعائیں بھی قبول ہی قبول ہیں، ابراہیم تیری یہ دعا میں نے قبول کر لی ہے کہ تیرا مشن میں قیامت کی صبح تک زندہ رکھوں گا۔ کیسے زندہ ہے؟ اللہ فرما رہی ہے وَجَعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، ابراہیم تو نے باپ سے ٹکر لی میری وجہ سے، قوم سے ٹکر لی میری وجہ سے، برادری سے مخالفت مول لی میری رب کی توحید کی وجہ سے، میں اللہ کی وجہ سے ساری مشکلات برداشت کی، اب تیرا سوال ہے یا اللہ میرے تذکرے قیامت کی صبح تک زندہ اور جاری رکھنا۔ اللہ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر پہ ہمیں یقین ہے، اللہ فرماتی ہے میرے بندے ابراہیم تیرا میں تذکرہ اتنا زندہ رکھوں گا کہ میں اپنا آخری نبی تیری اولاد میں سے پیدا کروں گا، اور اس نبی کو جو امت عطا کروں گا اس کا نام بھی امت محمدیہ ہوگا، میں اپنے نبی کو ایک عبادت دوں گا نماز والی، اس نماز میں جب میرے نبی اور میرے نبی کی امت کہے گی اللہم صل علی محمد، قیامت تک تیرا تذکرہ بھی آئے گا کما صلیت علی ابراہیم۔ تو کہتا ہے میرا تذکرہ ہو، میں تیرا تذکرہ ایسا زندہ رکھوں گا، اس نبی پہ جو درود پڑے گا درود اتنے تک مکمل نہیں ہوگا جب تک ابراہیم کا نام نہیں آئے گا۔
उस नबी उम्मत का दुरूद उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होगा जब तक वो उम्मत कहेगी अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद, फौरन कहेगी कमा बारकता अला इब्राहिम, इब्राहिम अभी भी अगर तुझे लुत्फ नहीं आया तो सुन मैं तेरा तज़करा कितना जिंदा रखूंगा, मैं अपनी नबी की आने वाली उम्मत को दो इबादतें दूंगा, एक इबादत का नाम हज बैतुल्ला, दूसरी का नाम कुर्बानी। ऐ मेरे प्यारे बंदे इब्राहिम, उस नबी और नबी की उम्मत हर साल ऐलान करेगी कि लोगों सुन्ना तू अभी कुम इब्राहिम। ये कुर्बानियां हम 1400 साल के बाद, इतनी सदियां गुजरने के बाद जो ज़बा कर रही है, ये इब्राहिम की सुन्नत जिंदा हो रही है। वजअलनी लिसाना सिदकिन फिल आखिरी, और मैं ये कुर्बानी इब्राहिम की सुन्नत है ना, अपने बाप और बेटे की गुफ्तगू इंशाल्लाह अगले जुम्मे में सुनेंगे आप। एक पॉइंट अर्ज करता चलूं, बाप और बेटे की गुफ्तगू कुरान में जिक्र है, हजरत इब्राहिम और इस्माइल की, या बतिफल मा तोमर। मंडियाला वालों, हमने कुर्बानी को तो याद रखा मगर बाप और बेटे की गुफ्तगू को हमने भुला दिया है। बाप और बेटे की गुफ्तगू हमें भूल गई, कुर्बानी याद रही। असल कुर्बानी भी बड़ी इबादत है लेकिन बाप और बेटे की गुफ्तगू भी बहुत बड़ी चीज है। बाप कर रहा हूं, बेटे ने क्या जवाब दिया, या अबतिफल मा तोमर। बेटे ने कहा अब्बा जी, रब का हुक्म मानने वाले मशवरे नहीं करते, जो जी में आता है आप करें, मैं आपके सामने सब्र करूंगा। ये सबक है कुर्बानी करने वालों, हर बेटा बाप के सामने अपना सर झुका के रखे, बाप ने जो ऑर्डर किया उसको माने, आगे तबसरे ना करे, अपनी ना मनवाए, बाप के सामने सर झुकाए। ये इब्राहिम की कुर्बानी का सबक है। हमें जानवर को ज़बह करना याद रहा मगर बाप और बेटे की गुफ्तगू हमें भूल गई है। ये इब्राहिम का तज़करा है। अब हजरत इब्राहिम का तज़करा हज बैतुल्ला में भी है और कुर्बानी में भी है। हज में कैसे, बैतुल्ला तामीर हो गया, अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम ऐलान कर दो कि लोगों बैतुल्ला का हज करो। हजरत इब्राहिम फरमाने लगे, अर्ज करने लगे, मेरे परवरदिगार मैं कैसे ऐलान करूं, कहां मेरी आवाज जाएगी, लोड स्पीकर कोई नहीं, सेटेलाइट का निजाम कोई नहीं, कोई रेडियो टेलीविजन का निजाम नहीं। अल्लाह फरमाती है इब्राहिम तू आवाज लगा वाली अल बलाग, तेरी आवाज को अतराफ अकनाफ किया, मैं आलम अरवाह में जितनी रूहें हैं उनके कानों में भी तेरी आवाज पहुंचा दूंगा। इब्राहिम ने आवाज लगाई, वाजिन फिन्नास बिल हज, लोगो आओ बैतुल्ला का हज करो, मैंने घर बना दिया है इसका तवाफ करो। हदीस में आता है उस वक्त जितनी रूहें मौजूद थी जिन्होंने क्यामत तक हज करना है सब ने बावाज़े बुलंद कहा था लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, कहो सुभान अल्लाह। हमारे चाचू हाजी अशरफ साहब हैं और जितने हुज्जाज हाजी हनीफ साहब हैं, मेरे चाचू हाजी लियास साहब बैठे हैं और कई हुज्जाज यहां बैठे होंगे, यकीन कर लो आप सब की रूहों ने आलम अरवाह में बावाज़े बुलंद कहा था लब्बैक, इसीलिए अल्लाह ने आपको हज बैतुल्ला नसीब फरमाया। अल्लाह हमें भी ये सआदत नसीब फरमाए। अब हज बैतुल्ला कितनी बड़ी इबादत, इब्राहिम ने क्या दुआ की, मेरा तज़करा क़यामत तक जिंदा रहे। अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम फिक्र न कर, तेरा तज़करा मैं ऐसे जिंदा करूंगा तू याद रखेगा, क़यामत के दिन तुझे पता चलेगा तू हैरान हो जाएगा। कैसा तज़करा, हजरत इब्राहिम ने हज्जे बैतुल्ला का ऐलान फरमाया और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने उसी हज्जे बैतुल्ला की अजमत और शान बयान करते हुए अपनी ज़बाने अथर से ऐलान फरमा दिया, हज की भी शान बयान हो गई और इब्राहिम की सुन्नत भी जिंदा हो गई, इब्राहिम का तज़करा भी रोशन हो गया। मेरे आका फरमाती हैं अल्लाहुम्मा गफिर लिल हाज वलिमन इस्तगफर लहुल हाज, ऐ मेरे परवरदिगार मैं मोहम्मद तुझसे दुआ मांगने लगा हूं, तू हाजी को भी मुआफ कर दे और हाजी जिसके लिए भी दुआ मांगे उसे भी मुआफ कर देना, हाजी को भी मुआफ कर दे। ऐ मेरे अल्लाह हाजी को तो मुआफ करना, अकल भी कहती है कि अल्लाह मुआफ कर ही देंगे,
उसने बैतुल्ला का तवाफ जो किया है, मिना अरफात मुजदलफा में क्याम जो किया है, शैतान को कंकरियां मारी है, रमी जमरात जो किया है, नहीं नहीं मेरे अल्लाह तेरा ये अदल और तेरे इंसाफ तो यहां तक पहुंचा हुआ है, हाजी को तो मुआफ करना है इसलिए कि उसने वहां जाके मेहनत की है। ऐ मेरे अल्लाह हाजी जिसके लिए भी जबान से नाम लेगा तो उस बंदे को भी मुआफ कर देना। ये इब्राहिम की सुन्नत है। हज शुरू हुआ, बैतुल्ला बना, अब हज की फजीलत और बदल गई और बढ़ गई कि जो वहां हज करके आएगा कयौमिन वलदतहु उम्मू, वो ऐसे हो जाएगा जैसे उसकी मां ने उसे आज जन्म दिया है। एक हदीस सुना दूं, क्यामत के दिन हाफिज कुरान कितने लोगों की सिफारिश करेगा ऊंची आवाज से? 70 आदमियों की। कितने? 70 आदमियों की। 10 आदमियों की। शहीद कितने की? मैं माजरत के साथ अपने नौजवान भाइयों से इस तरह की बातें याद रखा करो। आज हमें मोबाइल के सारे सिस्टम और सारी वेबसाइटें जबानी याद हैं, जो चीज़ जहां पढ़ी हमें याद है, इस तरह की मालूमात भी याद किया करो। हाफिज कुरान कितने लोगों की सिफारिश? 10। शहीद कितने लोगों की? 70। आइए, मेरे आका ने सलातुस्सलाम की जबानी अथहर से निकले वाला जुमला, जितने हाजी यहां बैठे हैं कोई तबसरा नहीं, कोई हम तबसरा नहीं करते, मेरे आका का फरमान उनका दिल खुश कर देगा। हमारे बुजुर्ग हाजी रमजान साहब हैं, हाजी अब्दुल रशीद साहब हैं, और भी जितने हज किए हुए यहां तशरीफ फरमाए, आपका दिल खुश हो जाएगा और हमारी हिर्स बढ़ जाएगी, अल्लाह हमें भी हाजी हाजी बना दे, अल्लाह हमें भी हज बैतुल्ला की तौफीक अता फरमाए। मेरे आका फरमाते हैं कियामत के दिन हाफिज कुरान को बुलाया जाएगा, वो 10 आदमियों की सिफारिश करेगा, शहीद को बुलाया जाएगा वो 70 आदमियों की सिफारिश करेगा, और जब हज बैतुल्ला करने वाले हाजी को बुलाया जाएगा, अल्लाह फरमाएंगे अपने खानदान के 400 आदमियों की सिफारिश करके जन्नत में साथ ले जा। ये इब्राहिम की सुन्नत है। वजअल्ली लिसान सिदकिन फिल आखिरीन, बोला मेरा तज़करा क्यामत तक बाकी रहे। अल्लाह फरमाते ऐसा तज़करा होगा कि इस हज के सवाब को मैं इतना बढ़ाऊंगा कि हाजी 400 आदमियों की सिफारिश करके उन्हें जन्नत में साथ लेके जाएगा। अल्लाह हमें यह सआदत नसीब फरमाए, जिनके पास है अल्लाह उन्हें यह सआदत संभाल के रखने की तौफीक अता फरमाए। सुनिए दूसरी सुन्नत क्या है। इब्राहिम की कुर्बानी, इब्राहिम की दुआ क्या थी अलैहिस्सलाम? वजअल्ली लिसान सिदकिन फिल आखिरीन, मौला मेरा तज़करा क़यामत तक बाकी रहे। कुर्बानी वाला तज़करा भी इब्राहिम की याद है। हजरत इब्राहिम की यह याद भी किस तरह जिंदा हुई? कौलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकुल्लि शारतिन हसना, ऐ मेरे परवरदिगार हमने कुर्बानी का जानवर जो जबा करना है हमें सवाब क्या मिलेगा? सहाबा के दिलों में सवाल पैदा हुआ, अल्लाह के नबी से सवाल करते हैं या रसूल अल्लाह ये जो हम जानवर का खून बहा रही हैं आपकी जबाने अथहर से हुक्म सुन के हम कुर्बानी करते हैं हमें सवाब कितना मिलेगा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं बिकुल्ली शारतिन हसना, हर बाल के बदले में अल्लाह कुर्बानी करने वाले को एक नेकी अता फरमाएंगे। क्या मतलब इस हदीस का? जिस तरह जानवर के बदन पे उगने वाले बालों को गिना नहीं जा सकता, कुर्बानी करने वाले आदमी की नेकियों को भी कोई शुमार नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी ये कुर्बानियां हैं क्या, क्यों हम करते हैं? कुरान ने क्या कहा? वजअल्ली लिसान सिदकिन फिल आखिरीन, अल्लाह मेरा तज़करा क़यामत तक बाकी रहे। सुनिए मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जो जवाब इरशाद फरमाया, कुरान की ये आयत उसकी गवाही दे रही है। हजरत इब्राहिम ने जो दुआ की थी वजअल्ली लिसान सिदकिन फिल आखिरीन, क़यामत तक मेरा तज़करा बाकी रहे, मेरे प्यारे पैगंबर की ज़बान अथर से क्या जुमला निकला? आपने फरमाया हिया सुन्नतु अबीकुम इब्राहिम, ये तुम्हारे चचा इब्राहिम की सुन्नत है। ये फरमाया ऊंची आवाज से, अबीकुम का माना चचा है, अबीकुम का माना मामू है, अबीकुम का माना तायाबू है,
नहीं, मेरे आका की फसाहत और बलागत पे कुर्बान जाएं। आपने फरमाया ये तुम्हारे बाप की भी सुन्नत है, तुम्हारे बाप इब्राहिम की सुन्नत है। अगर बाप का लफ्ज ना भी आता, सुन्नत इब्राहिम आ जाता, फिर भी मसला समझ में आ जाना था, लेकिन बाप का लफ्ज बोल के मेरे आका ने बात समझा दी है। जिस तरह एक बाप के चार बेटे हो, पांच बेटे हो, वो आपस में भाई भाई बन के रहते हैं, एक दूसरे की इज्जत पे हमला नहीं करते, एक दूसरे के माल पे हमला नहीं करते, एक दूसरे की इज्जत को उछालते नहीं है। फरमाया कुर्बानी करने वालों, तुम भी समझो तुम एक खानदान बन गए हो, तुम एक फैमिली बन गए हो। जिस तरह सगे भाई एक दूसरे के माल को खराब नहीं करते, एक दूसरे की इज्जत पे हमला नहीं करते, तुम जितने भी मुसलमान हो तुम सबने भाई भाई बन के रहना है, किसी के माल पे हमला नहीं करना। मेरे आका की फसाहत और बलागत पे कुर्बान जाएं। आखिरी बात करके बात मुकम्मल कर रहा हूं। ये जो कुर्बानी वाला अमल है, इंशाल्लाह इसके फजाइल सुनते रहेंगे, मसाइल भी सुनेंगे। आज एक बड़ा फितना सोशल मीडिया पे बड़ा एक अजीब प्रोपेगेंडा फैला रहा है कि जी कुर्बानी करने का फायदा क्या है, कुर्बानी करने से जानवर जबा करके क्यों जानवर को तकलीफ देते हो, जो जानवर पे पैसे लगाने हैं वो गरीब की शादी कर दो, किसी गरीब की बेटी को जहेज दिलवा दो। मैं उनसे सवाल करता हूं कि ये प्रोपेगेंडा आपको सिर्फ कुर्बानी के मौके पे याद आता है? मुझे बताओ, आईफोन खरीदना उसकी कीमत कुर्बानी के जानवर से ज्यादा है। मैं उस आजाद ख्याल फिरके से चंद सवाल करना चाहता हूं। ये आईपैड और बड़े महंगे महंगे मोबाइल तुम खरीदते हो, 1.5 लाख, 5 लाख और कितनी महंगी चीजें खरीदते हो, कुर्बानी के जानवर कम अज कम तुम्हारे मोबाइलों से सस्ते होते हैं। तुम्हें मोबाइल खरीदते हुए क्यों नहीं याद आता कि किसी गरीब की बेटी को जहेज ले दें? तुम्हें आईपैड और इस तरह की चीजें खरीदते हुए याद नहीं आता कि किसी गरीब की बेटी की शादी करवा दें? सिर्फ कुर्बानी की सुन्नत पे तुम्हें यह बात याद आती है। और दूसरी बात, जब बेटी का रिश्ता करते हो, यही आजाद ख्याल लोगों से मैं सवाल करता हूं, जब अपनी बहन बेटी और अपनी बहू को लेके आते हो तो वो जेवरों से लदी हुई होती है, जेवर पहने हुए हैं, उस वक्त तुम्हें क्यों नहीं याद आता कि जेवर थोड़ा कम बना दे, किसी गरीब की बेटी की शादी कर दे? सिर्फ कुर्बानी के मौके में यह बात आती है कि ये कुर्बानी के जानवर क्यों जबा किए जाते हैं। और तीसरी बात, बड़ी है तो सख्त लेकिन माफ कीजिएगा, तुम्हारे महीने के पिज्जा हार्ट और मैकडॉनल्ड की रसीदें अगर चेक की जाए तो उनकी कीमत इकट्ठी की जाए, उससे गरीब की एक नहीं कई बेटियों की शादियां हो सकती हैं। वहां तुम्हें यह सवाल क्यों नहीं याद आता? पिज्जा खाने के लिए मैकडॉनल्ड और बड़े बड़े रेस्टोरेंट में जाते हुए बड़े खर्चे करते हो, दोस्तों की मंगनी के मौके पे, शादी के रस्म और रवाज के मौके पे वहां जब लाखों रुपए उड़ाते हो, उस वक्त तो ख्याल नहीं आता कि गरीब की बेटी की शादी कर दें। कुर्बानी की जब मौका आए तो उस वक्त लोगों के दिलों में सवाल पैदा करके और उनके जेनों को खराब करके ये सवाल पैदा करते हो? नहीं, मेरे आका ने फरमाया यह सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, कुर्बानी इसलिए करनी है कि तुम्हारे बाप की सुन्नत है, तुम्हारे बाप इब्राहिम का तरीका है। और इसका सवाब क्या है? बिकुल इशारत हसना, हर बाल के बदले में अल्लाह रब्बुल इज्जत नेकियां ही नेकियां अता फरमाते हैं। अल्लाह हमें इन दोनों सुन्नतों को जिंदा करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना।